आऊज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। मुझे उम्मीद है आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमा को रमज़ानुल मुबारक की कदर करने की तौफ़ीक नसीब फरमाए और रमज़ान मुबारक के हुकूक अदा करने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लकशी की सीरियल में आप तमाम को खुशामदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, जादू जिन्नात के मुतालिक, जादू जिन्नात के मरीजों का आप इलाज खुद करना चाहते हैं तो उसके लिए आप कमेंट्स बुक्स में रब्ता कर सकते हैं। जोंग वाले नंबर पर व्हाट्सएप पर बात की जा सकती है। कॉल पर बात करने के लिए रमज़ान मुबारक के जितने अयाम हैं इसके अंदर दोपहर 3 से लेकर शाम 5 बजे तक आप इस दरमियान 2 घंटे कॉल पर भी बात कर सकते हैं। जो नए हजरात हैं चिल्लाकशी करने वाले वो ईद के बाद रब्ता करेंगे, क्योंकि जिनसे फीसें मैंने ली हुई थी अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी सारे शागिर्दों को कल से अमल स्टार्ट करवा दिया है। कुछ को कल से स्टार्ट करवाएंगे, कुछ को इंशाल्लाह संडे वाले दिन से स्टार्ट करवा देंगे। जो नए हजरात हैं वो ईद के बाद इंशाल्लाह रब्ता करेंगे तो इंशाल्लाह उनकी भी मामला देखेंगे। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हजरात, काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। हजरत हिसार के अमल में एग्रीमेंट होता है या नहीं होता? मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हजरात, हिसार के जो मामलात हैं काफ़ी सारे आमिलीन इसके अंदर एग्रीमेंट करवा भी देते हैं, लेकिन मेरे मुताबिक, मेरे बुजुर्गों के मुताबिक एग्रीमेंट का जो अमल है, जो हिसार का अमल है उससे दूर रखना चाहिए। क्योंकि हिसार इसलिए होता है कि बेस हमारी बनाने के लिए बेसिकल हम अपने आप को जब बुनियाद बनाते हैं तो उसके अंदर हिसार के अंदर एग्रीमेंट की जरूरत नहीं होनी चाहिए, वो सिर्फ हिसार के हद तक रहे तो बेहतर है। अस्सलामु अलैकुम, आप कौन से सिलसिले से ताल्लुक़ रखते हैं? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारे दो सिलसिले हैं, एक सिलसिला चिश्तिया भी है और नक्शबंदिया भी है, और मेरे पास जो मेरी ज़ात के लिए 3 सिलसिले हैं। एक कादरी सिलसिला हज़रत सुल्तान बहू रहमतुल्लाह अलैह की ज़ात से मुझसे खुद बैत का ताल्लुक़ है, तो वो उनके वज़ाइफ भी मैं करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम, क्या आप कल की वीडियो में रमज़ान मुबारक का अमल बताएंगे? वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। जी इंशाअल्लाह ताला कल की वीडियो में रमज़ान मुबारक के ख़ास एक तोहफ़ा है वो आपके लिए इंशाअल्लाह मैं आपके सामने रखूँगा। जो बंदा भी उसको करेगा इंशाअल्लाह ताला दुनिया और आखिरत बन जाएगी। हज़रत मैं आपके घुटने के लिए दुआ करूँगा। बहुत सारा शुक्रिया, आपने बहुत सारी दुआएं की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फज़ल व करम से अल्हम्दुलिल्लाह रात को मेरे 10 पारे मुकम्मल हो गए और इंशाअल्लाह ताला इस दफ़ा तकलीफ़ में भी बहुत ज़्यादा हूँ और इस दफ़ा सबसे पहले मैं ख़त्म करूँगा इंशाअल्लाह 7, 8 या 9 को इंशाअल्लाह मेरा इरादा है कि मैं उसको कंप्लीट करूँगा, क्योंकि माशाअल्लाह टाइम लिस्ट है। आप लोगों के लिए वीडियो भी बनानी होती है, फिर आपके सवाल जवाब ज़्यादा होते हैं, फिर इसलिए मैं अपने आप को निपटा रहा हूँ। इंशाअल्लाह ताला 9 को या 8 को या 10 को अपनी मंजिल इंशाअल्लाह ताला पूरा मेरा इरादा है कि कंप्लीट करूँगा। ज़्यादा से ज़्यादा 9 या 10 को इंशाअल्लाह फाइनल कर दूँगा। बहरहाल आपकी दुआओं का बहुत ज़्यादा शुक्रिया। ये पठानों की मोहब्बत है जिन्होंने मुझे इतना खिलाया है। और अक्सर लोग मुझे पूछते भी हैं कि आपको क्या मसला हुआ है? ये मेरा एक एक्सीडेंट हुआ था, उसकी वजह से ये मेरी टांग फ्रैक्चर हुई थी। फिर उसके बाद अभी तकरीबन 5-6 साल के बाद ये इसमें दर्द शुरू हुआ है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त करम फरमाएंगे। मेरी वालदा मुझसे बहुत नफरत करती हैं। मैं जितना अच्छा काम करने की कोशिश करता हूँ इतना ही बुरा काम मेरे साथ हो जाता है। प्लीज़ मुझे कोई वजीफ़ा बता दें। आपको एक वजीफ़ा बताता हूँ, आप वो वजीफ़ा करें, इंशाअल्लाह ताला बहुत सारे मामलात आपके क्लियर हो जाएंगे। आपने किसी भी टाइम 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, 313 मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व बारिक वसल्लम। ये पढ़ने के बाद आप खुशबू पर दम लगाएं, वो खुशबू आप लगाते रहें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करें, इंशाअल्लाह ताला खैर होगी। और दूसरे नंबर पर आपको ये बता दूं कि आप इसके अंदर खफा ना हो। जिससे मोहब्बत होती है ना, आजमाया उसको जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात को हमारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक ज़ात से बहुत ज़्यादा मोहब्बत, इश्क था, जिसकी वजह से उनको आजमाइशें भी ज़्यादा मिली। इसी तरह हदीस पाक में भी आता है, हज़रत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पाक ज़ात फरमाते हैं कि तमाम अंबिया की मुशक्कतें एक तरफ, जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात ने मुझे मुशक्कत दी है वो एक तरफ। उसकी वजह यह कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के वो हबीब थे। जो हबीब होता है ना, उसके लिए आजमाइशें, तकलीफें होती है, तो आप इसके अंदर परेशान ना हो। जिससे माँ बाप को मोहब्बत होती है, गिला शिकवा गुस्सा भी उनसे ही करते हैं। अल्लाह आपकी हिफाजत करे। तीसरा कलमा का बिना चिल्लाकशी के रोज़ाना पढ़ने से क्या होता है? मुझे किसी ने बताया है कि आप रोज़ाना तीसरा कलमा पढ़िए, इससे इसकी ताकत हासिल होगी। बिल्कुल, तीसरा कलमा के अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ख़ास राज हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की वहदानियत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाक ज़ात को वहदहु ला शरीक का हम इकरार करते हैं।
تو اس کے اندر بہت ساری طاقت آپ کو ملتی ہے۔ کم از کم اگر آپ اس کی 2 یا 3 تسبیح پڑھ لیتے ہیں تو آپ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں بہت زیادہ مقبول ہو سکتے ہیں۔ السلام علیکم، سورۃ الضحیٰ اور حصار کے عمل کی زکوٰۃ میں کوئی پرہیز کرنی ہے؟ رمضان مبارک میں کسی اور کو ادا کرنے کی اجازت دے سکتے ہیں؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سورۃ الضحیٰ اور حصار کے جو عمل ہیں اس کے اندر رمضان مبارک کے اندر پرہیز تقریباً عام ہوتا ہے، روزے کے اندر بھی ہوتا ہے آدمی، اور وضو میں بھی ہوتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ نمازوں کی پابندی بھی ہوتے ہیں۔ تو اس کے ساتھ کوئی پرہیز خاص کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بس یہ کہ بازار کے جو پکوڑے سموسے یہ آپ نہ کھائیں، گھر کے جو سالن روٹی جو بنا ہوا ہے آپ وہ بآسانی کھا سکتے ہیں۔ اس کے اندر بڑا گوشت کم استعمال کریں، دودھ جو ہوتا ہے آپ کم استعمال کریں، اس کی چائے بنا کے پی سکتے ہیں، اور اس کے ساتھ نمک کا استعمال کم کر دیں تو آپ اس کو بالکل کر سکتے ہیں۔ اور کسی کو آپ کروا نہیں سکتے کیونکہ یہ میرا پرسنل ایک عمل ہے، تو میں نے سب کو اجازت دی، عاملین کو آگے اجازت نہیں دی۔ عاملین خود اس کو کر سکتے ہیں، اپنے شاگردوں کے اندر اس کو نہیں بتا سکتے، اس کے اندر بہت سارے معاملات ہوتے ہیں۔ السلام علیکم بھائی جان، اگر کوئی عورت 7 مہینے سے امید سے ہو، پریگننٹ سے، اس کے پیٹ میں اگر لڑکی ہو، کیا عملیات کے ذریعے جنات کی طاقت سے اس کو لڑکا بنایا جا سکتا ہے اللہ کے حکم سے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ جہاں پر جنات کے معاملات ہیں ان کو یہ اختیار نہیں، کیونکہ پوری کائنات کے اندر ایک پتا اللہ رب العزت کی طاقت قدرت کے بغیر نہیں ہل سکتا، تو اسی طرح جنات کا ٹاپک اس سے نہیں ملتا۔ ہاں یہ ہے کہ کوئی اولیاء اللہ ہو اور وہ کسی کو دعا دے دے تو اس سے یہ ہو سکتا ہے۔ بہت سارے اولیاء کرام کی اس طرح کے کرامات سے بھری پڑی ہیں تحریریں، اس کے اندر یہ معاملات ہیں، لیکن اللہ کا اگر حکم ہو تو اس کے اندر تو پھر جنات کی ضرورت بھی نہیں رہتی۔ اگر اللہ چاہیں، ایسے بھی خواتین ہیں کہ جب وہ 10-12 سال کے بعد وہ لڑکے بن گئے، کوئی ایسے لڑکے تھے وہ خواتین بن جاتے ہیں، تو اللہ رب العزت کی پاک ذات کے پاس یہ علم اور یہ طاقت، یہ سارے معاملات ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر جنات کا اس کے اندر کردار نہیں ہے۔ ہاں یہ ضرور ہے کوئی نیک جنات جو اللہ کا خاص بندہ ہو، خاص اللہ رب العزت کی عبادت کرتا ہو، وہ کسی کو دعا دے دے تو وہ ہے، لیکن اپنی طاقت سے کوئی کسی کو اس طرح نہیں کر سکتا۔ شاہ جی، اگر کسی گھر میں ناپاک جنات ہوں، وہاں اس گھر میں نیک نمازی بندہ جائے تو کیا وہ جنات اسے تنگ کرتے ہیں؟ اس میں 2 آپشن ہوتے ہیں۔ اگر وہ نیک بندہ بہت زیادہ ہے تو جنات پھر بھی چیخیں مارتے ہیں اور بعض اوقات اس کو ڈرانے کی کوشش کرتے ہیں۔ کچھ لوگ ہوتے ہیں نیک نمازی، ظاہری طور پر ہوتے ہیں، نماز کی پابندی کرتے ہیں، ان کا عملیات سے کوئی تعلق نہیں تو اس کو جنات ڈسٹرب کر سکتے ہیں۔ کچھ ایسے نیک برگزیدہ اللہ کے بندے ہوتے ہیں جس کو ہم اولیاء کرام کہتے ہیں، یا بہت زیادہ متقی پرہیزگار ہوتے ہیں، تو جب اس طرح کے وہ گھر کے اندر جاتے ہیں تو جنات ڈر کی وجہ سے چیخیں مارتے ہیں۔ وہ خود یہ چاہتے ہیں کہ یہ بندہ یہاں سے چلا جائے، یا وہ خود بھاگنا چاہ رہے ہوتے ہیں اس کے اندر، لیکن پھنسے ہوتے ہیں، کیونکہ جو ناپاک جنات ہیں ان کی ڈیوٹی لگائی جاتی ہے، اور جو پاکیزہ جنات ہیں اور یا ناپاک جنات جو ہوتے ہیں، پلید جنات، وہ اس وقت ہمارے گھروں کے اندر داخل ہوتے ہیں جب ہمارے گھروں کے اندر نماز کی پابندی نہیں ہوتی، روزے کی پابندی نہیں ہوتی، تلاوت کلام پاک کی پابندی نہیں ہوتی، تو تب یہ جنات آ جاتے ہیں۔ اگر آپ نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، آپ کے گھر کے اندر تلاوت ہوتی ہے، تو سوال بھی پیدا نہیں ہے کہ پلیت یا ناپاک جنات آپ کے گھر کے اندر بسیرہ کریں۔ وہ ایک شرط پہ آتے ہیں جب جنات کو عامل مسلط کرتا ہے، جادوگر مسلط کرتا ہے، لیکن وہ بھی ایک لمٹ ہوتی ہے، کسی ٹائم آتے ہیں آپ کو ڈرا کے چلے جاتے ہیں، بسیرہ نہیں کر سکتے۔ تو نیک جو بندہ ہوتا ہے اس کی ڈر کی وجہ سے بھاگ بھی جاتے ہیں، بعض اوقات اس کو ڈسٹرب بھی کرتے ہیں۔ اور اس میں ایک حدیث پاک میں بھی آتا ہے کہ ایک صحابی ایک جگہ پر گئے تو کسی نے کہا کہ اس گھر میں جنات ہیں، آپ نہ جائیں، لوگوں کو تنگ کرتے ہیں، تو انہوں نے کہا تھا کہ اب میں اسی گھر میں ہی رہوں گا۔ اسی گھر میں رہے تھے، جنات رات کو ختم ہو گئے تھے، انہوں نے حضور پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی پاک ذات کا جو خط مبارک ہے وہ لکھ کے اپنے تکیے کے نیچے رکھا تھا۔ شاہ جی، رجت کے معنی کیا ہیں؟ مہربانی کر کے رجت کو آسان الفاظ میں بیان کر دیں۔ رجت صرف وظائف کی ہوتی ہے یا چلہ کشی کی بھی ہوتی ہے؟ یعنی رجت کی کیا صورتیں ہوتی ہیں؟ میرے محترم، رجت کے جو معنی ہوتے ہیں واپس پلٹ کر آنا اور دوبارہ آ جانا، اس کو رجت کے معنی کہتے ہیں۔ رجت دراصل وظائف کی بھی ہوتی ہے، چلہ کشی کی بھی ہوتی ہے، جو لوگ آپ اجازت نہیں لیتے خواہ پڑھتے ہیں، یا پھر ایسا ہوتا ہے کہ کچھ وظائف آپ کر رہے ہوتے ہیں، آپ کی صحت کے ساتھ، آپ کے ستارے کے ساتھ مل جاتے ہیں، آپ کو اچھے لگتے ہیں، پھر آپ ان کو پڑھنا چھوڑ دیتے ہیں، تو جو ان کی مخلوق ہے وہ بعض اوقات آپ کو تنگ کرتی ہے۔ وہ اس وجہ سے تنگ کرتی ہے کیونکہ مثال کے طور پر میں اگر 4 روٹی کھاتا ہوں، اگر مجھے ایک دم میں آپ 1 روٹی دے دیں تو مجھے تکلیف ہوگی، تو وہ میں تکلیف کسی کو بھی دے سکتا ہوں۔ تو اسی طرح جب جنات کو اس سے خوراک ملتی ہے، آپ وہ تلاوت کرتے ہیں، اس کو ان کا فائدہ ہوتا ہے، تو جب وہ فائدہ ان سے دور ہو جاتا ہے اور روحانیت ختم ہوتی ہے تو اس وجہ سے وہ کسی کو بھی نقصان دے دیتے ہیں۔ اس کی دوسری مثال بھی دیتا ہوں کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک ذات نے فرمایا تھا کہ جو مومن ہے وہ مسجد میں ایسے رہتا ہے جیسے مچھلی تالاب کے اندر رہتی ہے، پانی کے اندر رہتی ہے، اور جو منافق ہوتا ہے وہ مسجد کے اندر ایسے رہتا ہے
जैसे किसी परिंदे को आप कैद कर लेते हैं। तो इसी तरह यही सिस्टम यहाँ पर भी आ जाता है कि जब आप वज़ाइफ करते हैं, रूहानी जो जिन्नात होते हैं उनको ताकत मिलती है, उनको खुशी मिलती है। जब आप वो वज़ाइफ पढ़ना छोड़ देते हैं तो उनको नुकसान होता है, वो फिर आपको नुकसान देते हैं। तो इस तरह के हो जाते हैं। दूसरे नंबर पर इस पे एक वीडियो मैंने बनाई थी कि रिज्जत क्या होती है, रिज्जत किन पर होती है, रिज्जत क्यों होती है, रिज्जत का इलाज आप खुद कर सकते हैं या नहीं, ये पूरी तफसीली एक वीडियो मैंने बनाई थी। इस चैनल पर आप तशरीफ ले जाएं। भाई, चिल्ला कशी शुरू करने से पहले कोई अमल बता दें जिससे दिल मजबूत हो जाए, जिन्नात सामने आए तो खौफ ना आए। मेरे मोहतरम, सबसे आसान अमल यह है कि आप नमाजों की पाबंदी शुरू कर दें, अपनी आंखों की हया पैदा कर दें। वो पख्तों में कहते हैं सरगो के हया लरम। तो इसके अंदर आप हया पैदा कर सकते हैं ना, तो यकीन मानिएगा आप बहुत मजबूत हो जाएंगे और आप किसी चीजों से भी नहीं डरेंगे। दूसरे नंबर पर आप दरूद पाक का कसरत से आप विर्द किया करें तो तब भी इंशाल्लाह आपके मामलात हो जाएंगे। हजरत, सवाल ये है कि सूरत मुजम्मिल 11 बार सुनने से जादू की काट हो जाती है? बिल्कुल। अल्लाह की कोई भी कलाम आप पाबंदी से ध्यान के साथ सुनना शुरू कर दें तो इंशाअल्लाह ताला आपकी बीमारी जिस तरह की मर्जी है, जादू है, जिन्नात है, कुछ भी खत्म हो सकता है। लेकिन ये जो आमिलीन बाजुकात इलाज बताते हैं ये उनका एक्सपीरियंस होता है, तो इस वजह से वो सूरह मुजम्मिल बता देते हैं। जैसे हमारी जादू जिन्नात की खत्म करने वाली पढ़ाई है, हमारा इसके ऊपर अबूर है, तो हम ये लोगों को बताते हैं। लेकिन इसके अलावा कोई भी कलाम पाक की आयत या सूरत आप सुनते हैं मुकम्मल यकीन के साथ, कामिल यकीन के साथ, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की पाकज़ात पर ख़ास यकीन करने के बाद, तो इंशाअल्लाह ताला इस कलाम की बरकत से आपकी तबीयत ठीक हो सकती है। मुर्शिद बिलाल भाई, मुझे लगता है शायद आपको विटामिन डी की कमी है। अब मुझे पता नहीं कि विटामिन डी क्या होता है, यकीन मानिए ऐसी कोई बात नहीं। मेरा अपर दीर के अंदर एक एक्सीडेंट हुआ था जिसके अंदर मेरी टांग फ्रैक्चर हुई थी, जिसकी वजह से मेरा वो घुटना दर्द कर रहा था। बाकी विटामिन डी भी पूरा है, सी भी पूरा है, ए भी पूरा है, जेड भी पूरा है। अल्हम्दुलिल्लाह, अपनी ज़िंदगी से, अपनी सेहत से बिल्कुल मैं मुतमईन हूँ। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की हिफाज़त फरमाए। और आप लोगों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया कि आपने कमेंट्स में या व्हाट्सएप पर मुझे जो दुआएं दी मेरे घुटने के लिए, मेरी सेहत के लिए, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इसका अजर अजीम नसीब फरमाए। मुझे उम्मीद है जो आपके सवालात थे आपको जवाब मिल गया होगा इंशाअल्लाह ताला। कल से रूल के मुताबिक इंशाअल्लाह वीडियो आया करेगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम सब की हिफाज़त फरमाए, आपस में मोहब्बत इत्तेफाक के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफीक नसीब फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस रमज़ान मुबारक में या ज़िंदगी के अंदर एक मरतबा तमाम उम्मत मुस्लिमों को अपना घर, अपने हबीब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के रोज़े पाक की बादब हाज़िरी बार बार नसीब फरमाए। कोई बात बुरी लगी हो दिल से माज़रत चाहता हूँ। ज़मात पर ख़ास दुआ का खुदाई पामान। अस्सलाम वालेकुम।